डब्ल्यू करیم नगर, असिस्टेंट प्रोफेसर कलीम मुहिउद्दीन। ये डिग्री कॉलेजेस के तलबा के लिए मुताले अदब हिस्से दुवम 4th सेमेस्टर से मुतालिक एक सबक आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। उर्दू के अदब में और हर ज़बान के अंदर पहले शायरी वजूद में आई, फिर बाद में नसर वजूद में आया। इसी तरीके से उर्दू के अंदर शायरी में इब्तदाई ज़माने में सूफिया इकराम का बड़ा हिस्सा रहा। अमीर खुसरो और दीगर शुरा इकराम ने उर्दू शायरी को एक मुकाम पर पहुँचाया। धीरे धीरे उर्दू शेर व अदब तरक्की करता रहा और उर्दू के अंदर दक्कनी ज़बान के शुरा ने भी बहुत अहम रोल अदा किया। खलीफतुल शाह उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर रहे और इसी तरीके से वली दक्कनी ने उर्दू शेर अदब को शुमाली हिंद से मुतारिफ करवाया और शुमाली हिंद के अंदर उर्दू शायरी का सिक्का बोलने लगा। इसी तरीके से उर्दू शेर व अदब के अंदर मुख्तलिफ शुरा अपना अपना मुकाम मनवा चुके हैं। इन्हीं शुरा में हम एक शायर अब्दुल हई साहिल लुधियानी के मुतालिक आपसे गुफ्तगू करेंगे। आज के इस क्लास का मौजू है, इनकी एक नज़म है शरीफ इंसानों, जो हिंद और पाक की जंग के तनाजुर में पढ़ी गई और ऑल इंडिया रेडियो पर ये नज़म नशर भी हुई। इसी नज़म को बड़े अच्छे अंदाज में साहिल लुधियानी ने पेश किया। तो मैं इनकी नज़म पढ़ाने से पहले, शायरी को पढ़ाने से पहले, इनकी नज़्म शरीफ इंसानों से कबल मैं इनके मुतालिक इनका तारुफ पेश करना चाहता हूँ। साहिर का असली नाम अब्दुल हई है। ये पंजाब के एक शहर लुधियाना में पैदा हुए। वालिद का नाम फजल अहमद है। 1921 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई। साहिर लुधियानवी के वालिद और वालदा में नाइत्तेफाकी की वजह से ये अलहदगी इख्तियार करने पर मजबूर हो गए। इनकी वालिदा अपने मैके आ गई। इसी तरीके से साहिर भी इनके साथ अपने ननियाल आ गए। इनकी इब्तदाई तालीम ननियाल में इनके मामू के ज़ेर सरपरस्ती हुई और यहीं से वो अपनी इब्तदाई तालीम का आगाज़ किया। अब्दुल हई साहिर लुधियानवी कम उम्री से शायरी कहने लगे। कम्युनिस्ट नज़रियात से मुतासिर हुए और दयाल सिंह कॉलेज से इन्होंने BA किया। साहिर अपने इब्तदाई रोज़गार के सिलसिले में उर्दू लिखने पढ़ने को अपने ज़रिए माश बनाया। इस तरीके से अदब लतीफ़, सवेरा, मुशाहरा जैसे रसाइल के मुदीर बने। ये इनकी माशी ज़िंदगी के अव्वलीन अक़दाम हैं। यहाँ से उन्होंने अपने ज़रिए माश के लिए इन चीज़ों को इंतख़ाब किया। इनकी शायरी अपने अहद का मुरक्का है। इनकी शायरी में सियासी समाजी हालात की अक्कासी होती है। इनकी शायरी के ताल्लुक़ से मशहूर है इनकी शायरी का अंदाज़ तक़ातुब मीर का जैसा अंदाज़ तक़ातुब इनकी शायरी में मिलता है। ये वो ज़माना है कम्युनिस्ट नज़रियात
شمالی ہند میں اور جنوب میں پروان چڑھ رہے ہیں۔ 1936 کا زمانہ ہے، ترقی پسند تحریک عروج پر ہے۔ اس تحریک کے ذریعے سے شعراء اور نثر نگار اپنے شعری مجموعوں کے ذریعے سے اور نثری تصانیف کے ذریعے سے عوام میں ایک بیداری مہم چلا رہے تھے۔ یہ ادب برائے زندگی کی طرف ایک نئی سمت تھی۔ اس سے پہلے جتنی شاعری ہوا کرتی تھی اور جتنے نثری کارنامے ہوا کرتے تھے وہ ادب برائے ادب ہوا کرتے تھے، جس کے اندر لفظیات مشکل اور ادق بیان کیے جاتے تھے۔ لیکن کمیونسٹ نظریات اور ترقی پسند تحریک کے ذریعے سے یہاں پر ترقی پسند تحریک نے اردو شعر و ادب میں ایک نئی سمت کا رخ اختیار کیا، جہاں پر یہ شعر و ادب کے ادق اور مشکل الفاظ سے زیادہ بحر اور اوزان سے زیادہ یہ اپنے معافی ضمیر کو پیش کرنے اور اپنے دلی خیالات کو لوگوں کے سامنے لانے کو اہم سمجھتے تھے کہ یہ وہ الفاظ جو قارئین کے لیے، ناظرین کے لیے متاثر کن ہوں۔ وہی ان کا نظریہ تھا کہ اس نظریے کے ذریعے سے وہ ادب برائے زندگی کی طرف گامزن تھے۔ عبدالحی طاہر بچپن سے کم عمری سے شاعری کی شروع کر دی تھی۔ 1947 تک یہ ہند و پاک کے اندر بہت مشہور شاعر کی حیثیت سے اپنا لوہا منوا چکے تھے۔ ان کے 2 شعری مجموعے تلقیہ اور پرچھائیاں بہت مشہور ہوئے۔ اس کے علاوہ نثری تصانیف میں بھی کارل مارکس اور سامراج 2 ترجمے ان کے مشہور ہوئے۔ ان کی شاعری کے اہم موضوعات ماحول کی کشمکش، ملک کی ابتری اور سماج کی مفلسی بہترین موضوعات ہیں ان کے۔ انہی موضوعات کے ارد گرد ان کی شاعری کا تانا بانا بنا جاتا ہے۔ یہ بہترین شاعر تھے، ان کی شاعری کے اندر بلا کا تاثر تھا، اور یہ ادب برائے زندگی کے حامل ہونے کے باوجود میر تقی میر کا انداز تخاطب اختیار کرنا یہ بہت ہی کمال کی حیثیت کا حامل ہے، کمال کی حیثیت ہے۔ ساحر لدھیانوی کے تعلق سے یہ بات مشہور ہے کہ ساحر لدھیانوی نے شادی نہیں کی۔ لوگوں نے سوال کیا آپ نے شادی کیوں نہیں کی؟ تو انہوں نے کہا میں ابتدائی زمانے میں بے روزگار تھا یا کم تنخواہ تھی، حالات ایسے نہیں تھے کہ شادی کر سکیں، اور جب حالات سدھر گئے تو عمر اتنی ڈھل گئی کہ جب حالات نہیں تھے لوگ شادی کے لیے بچی دینے کے لیے تیار تھے، جب حالات درست تھے تو اس وقت عمر اتنی ہو گئی کہ کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہوا، اس لیے میں نے شادی نہیں کی۔ شاید یہ لفظ میری نظر کے اندر قابل قبول نہیں ہے، یہ صرف انہوں نے انٹرویو کے دوران میں اپنے بچاؤ کے لیے یہ طریقہ کار اختیار کیا۔ ہو سکتا ہے ان کے والد والدہ کی علیحدگی کی وجہ سے بچپن میں ان کے ذہن میں جو اثرات تھے وہ اثرات بہت متاثر کن تھے،
وہ زندگی بھر انہوں نے اس کو نہیں بولا، یہی وجہ ہو سکتی ہے کہ وہ شادی کی طرف راغب نہ ہو سکے۔